बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम नाज़रीन कराम, नई वीडियो में आपको खुश आमदीद कहते हैं। सियासत में कहा जाता है कि काम वही करना चाहिए, बुनियाद वही रखनी चाहिए जिसको आप भुगत सकें। अब वही काम मुस्लिम लीग नून और पीडीएम के साथ हो रहा है। कल तक इस्टेब्लिशमेंट को खुश करने के लिए या शायद उनकी शह पर आपने बहुत कुछ किया, आपने आइन तक को तोड़ा, आपने सुप्रीम कोर्ट को बेतौकीर किया और आपने कहा कि हम आवाम के पास नहीं जाएंगे। आवाम ने कहा हम वोट डालना चाहते हैं, हुकूमत ने कहा नहीं, हम आपको वोट नहीं डालने देंगे क्योंकि हम आपको बताएंगे कि वोट कब डालने हैं। ये सब गुजर गया लेकिन लोग भूले नहीं हैं। लोगों को जब भी मौका मिला वो वोट भी डालेंगे, वो जिसको वोट डालना चाहते हैं वो भी सबको पता है और यही परेशानी है। लेकिन अब जो ताकत वाले हैं, देखें आप मेरी वीडियोस निकाल के देख लीजिए। मैं हमेशा एक बात कहता हूं कि पाकिस्तान में ना पेज एक रहता है और ना हालात वाक़यात एक जैसे रहते हैं और ना आपके ताकतवर लोगों के साथ ताल्लुकात एक जैसे रहते हैं, और यानी कुछ भी एक जैसा नहीं रहता। माजी में नहीं रहा तो इनका अब कैसे रह सकता है। तो अब वो खड़ाक होना शुरू हो गया है और अब इनके हामी सहाफ़ी भी सर पीटना शुरू हो गए हैं कि जनाब अक्टूबर नवंबर में इलेक्शंस नहीं हो रहे। और कल जो जरदारी ने मॉडल टाउन में मुलाकात की और वहाँ पे जो खबर आई और जिस खबर के अंदर ये कहा गया कि जनाब देखें दोनों रहनुमाओं ने बर वक्त इलेक्शंस करवाने के ऊपर इत्तेफाक कर लिया है, वो वही है जिस तरह कहते हैं कि अपने साए से भी डर लगता है। अब इनको अपने साए से भी डर लग रहा है कि हम तो ये कर चुके हैं तो हमारे साथ भी ये होने वाला है। तो ये हर लम्हे एक दूसरे को तसल्लियाँ दे रहे होते हैं। आप तो कह रहे थे कि इलेक्शंस की डेट जो है वो इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान ने देनी है। अगर उस वक़्त इस्टेब्लिशमेंट नहीं चाहती थी और इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान ने इलेक्शन नहीं दिया, तो अब अगर इस्टेब्लिशमेंट नहीं चाहेगी तो आपके पास क्या गारंटी है कि आपको इलेक्शन मिलेगा। तो बुनियादी तौर पर इन्होंने उनको एक लिहाज से सुर्ख झंडी दिखा दी है और कहा है कि एक तो आप असम्बली एक्सटेंड नहीं करेंगे, जो आपका ख्याल है कि हम टाइम ले लेंगे, टेन्योर में इजाफा कर देंगे, बिल्कुल भी ऐसा नहीं होगा। आप 13 अगस्त को जाएंगे, 14 अगस्त को पाकिस्तान के अंदर शहबाज शरीफ वजीर आज़म नहीं होंगे, ये तयशुदा बात है, ये पैगाम दिया जा चुका है इनको। अगला मरला ये है कि इलेक्शंस कब होने हैं। अब यहाँ पे गोटी इनकी फंस गई है। अब ये चाहते हैं कि जनाब टाइमली इलेक्शंस हो जाएं, अगली गवर्नमेंट आ जाए। यही बात इमरान खान कहते थे कि ये बुनियाद ना रखो, अगर ये रास्ता बन गया इलेक्शन डिले होने का तो आइंदा कोई हुकूमत भी इलेक्शन टाइम पे नहीं करवा सकेगी। और ये जो बहाना होता है कि पाकिस्तान के पास पैसे नहीं है, ये हमेशा चलेगा। और ये बहाना कि हमारे पास सिक्योरिटी के लिए एहलकार नहीं है, ये भी हमेशा चलेगा। अब इसका मतलब क्या है? इसका मतलब ये है कि आपका सॉफ्टवेयर उन्होंने अपडेट कर दिया है। अब जो मर्जी आप करते रहें, होगा वही जो वो चाहेंगे। अब शहबाज शरीफ अपनी तरफ से कैंपेन शुरू कर चुके हैं। आपसे थोड़ी देर पहले लाहौर के गवर्नर हाउस में तकरीब, उसके बाद उन्हें सियालकोट जाना है। तो ये सारी चीज़ें हमें इस वक्त नज़र आ रही हैं। रात को फिर हुकूमत ने ज़रा पेट्रोल भी सस्ता किया। उनके हामी लोग कह रहे हैं कि IMF के प्रेशर के बावजूद पेट्रोल सस्ता कर दिया। भाई अब कौन सा IMF का प्रेशर है, अब तो एग्जेक्टिव बोर्ड से भी मंजूरी हो गई, अब तो डॉलर्स भी आ गए। तो ऐसा कुछ नहीं है। अब हुकूमत ने पेट्रोल 9 रुपये और डीजल 7 रुपये कम किया है। चलें शुक्र है, कुछ तो आवाम को रिलीफ मिला है, क्योंकि जो बिजली की सूरत हाल बताई जा रही है कि बिजली के टैरिफ में इजाफा होने के बाद आपका मेरा इस महीने जो बिल आएगा वो हम सब का धुआं निकलवा देगा। मैं आपको अभी बता रहा हूँ। अब इनके इख्तलाफात यहाँ तक महदूद नहीं हैं। दूसरी तरफ जो ये बेबी पार्टी लेके आए हैं, मतलब जो इनका जैली विंग है इस्तेकाम पाकिस्तान पार्टी, उनका हमने सुना कि वो रिज़ाइन करने वाले हैं। तो सदर पार्टी का कहता है कि ओन चौधरी और नोमान लंगड़ियाल रिज़ाइन करें, जबकि पैटर्न इन चीफ कहता है कि नहीं करेंगे। तो लगता यह है कि इनके यहाँ भी मामलात कुछ ठीक नहीं चल रहे और इनके यहाँ भी सूरत हाल वैसी की वैसी ही है और मामला इनके यहाँ भी कोई बनता दिखाई नहीं दे रहा, क्योंकि कोई पॉइंट ऑफ यूनिटी नज़र नहीं आता। इवन फवाद चौधरी प्रेस कॉन्फ्रेंस कर रहे थे, मुस्लिम लीग नून को लताड़ रहे थे। लोग कह रहे थे कि वो आहिस्ता आहिस्ता तहरीक इंसाफ में वापसी चाहते हैं। तो जो पंछी उड़ के गए हैं वो भी चाहते हैं कि उनकी किसी न किसी तरीके वापसी हो जाए। यहाँ पे एक मामला मैं आपको बताना चाहता हूँ, वो है इमरान खान से मुताल्लिक। इमरान खान कॉन्टीन्यूसली जो लोग उनको छोड़ के गए हैं या छोड़ रहे हैं, वो उनको भरपूर मौका दे रहे हैं कि आपने अच्छा फैसला किया है, आप यहाँ से चले जाएं।
آج پاکستان تحریک انصاف نے 6 مزید ممبران کی بنیادی رکنیت معطل کر دی ہے، جس کا مطلب ہے کہ ان کا اب تحریک انصاف سے تعلق نہیں ہے۔ حاجی شوکت علی، مجاہد میتلا، نادیہ عزیز، سلیم بریار، سید ذوالفقار علی شاہ اور عثمان ترکئی، ان کو نوٹسز جاری کیے گئے ہیں کہ مختلف فورمز پر آپ کی پریس کانفرنسز کی گردش اور بڑے پیمانے پر نشریات دیکھی گئی ہیں کہ آپ نے پاکستان تحریک انصاف چھوڑ دی ہے۔ آپ نے جان بوجھ کر پارٹی دفاتر اور پارٹی کی بنیادی رکنیت سے استعفیٰ دینے کا اعلان کیا ہے، لہٰذا آپ کو پاکستان تحریک انصاف کی بنیادی رکنیت ختم کرنے کا نوٹس دیا جاتا ہے۔ پاکستان تحریک انصاف سے آپ کی رکنیت فوری طور پر ختم کی گئی ہے۔ دوسری جانب عمران خان آج رات 10 بجے ایک بار پھر ایک نئی سپیس کے اندر ہوں گے، اور جرمی میکلن کی یہ سپیس ہے جس میں ان کے ساتھ 2 اور ہوسٹ بھی ہوں گے، جس کا مطلب یہ ہے کہ پی ٹی آئی کے حوالے سے آج رات ایک اور نیا ریکارڈ بنے گا۔ دوسری جانب جہاں تک میڈیا کی بات ہے تو پاکستان تحریک انصاف نے آج میڈیا کو بھی آئینہ دکھایا، اور تحریک انصاف نے ایک باقاعدہ اعلامیہ جاری کیا اور کہا کہ چیئرمین پاکستان تحریک انصاف کے خلاف نہایت نفرت انگیز جھوٹے اور بیہودہ پروپیگنڈے کا معاملہ ہے۔ پاکستان تحریک انصاف ٹی وی چینلز پر پلانٹڈ خبروں کی صورت میں چیئرمین تحریک انصاف کے خلاف چلائی جانے والی بیہودہ خبروں کی شدید مذمت کرتی ہے۔ دیکھیں، پاکستان کے ٹی وی چینلز اس وقت اپنی کریڈیبلٹی کھو چکے ہیں، وہ پروپیگنڈا ٹول کے طور پر یوز ہو رہے ہیں، لوگوں کو اصل حقائق چھپانے کے لیے استعمال ہو رہے ہیں، اور جو بات لوگوں کو نہیں پتہ ہونی چاہیے بنیادی طور پر وہاں سے ڈائیورٹ کر کے غیر ضروری ایشوز میں عوام کو الجھا رہے ہیں۔ اب پاکستان تحریک انصاف اپنے اندر بھی کلین آپریشن کر رہی ہے۔ صالح ظافر ایک بڑا دلچسپ کردار ہیں، کہنے کو تو وہ سینئر صحافی ہیں، وہ ایسی چیزیں لے کے آتے ہیں کہ بندہ کہتا ہے کہ یار یہ کیسے کر لیتے ہیں۔ اب صالح ظافر نے آج خبر دی ہے کہ پرویز خٹک کا پی ٹی آئی اور اس کی قیادت پر قبضہ کرنے پر غور۔ ان کے مطابق وہ اس پہ سوچ بچار کر رہے ہیں، اور وہ الیکشن کمیشن سے کہہ سکتے ہیں کہ پی ٹی آئی کا نام اور انتخابی نشان ان کے نام پر رجسٹر کیا جائے۔ واضح رہے کہ پرویز خٹک کسی دوسری جماعت میں شمولیت کا امکان مسترد کر چکے ہیں۔ اعلیٰ ذرائع نے دی نیوز کو بتایا کہ الیکشن کمیشن نے ان کی بات مان لی تو خٹک پی ٹی آئی کے تمام عہدیداروں بشمول ان کے چیئرمین عمران خان کو پارٹی سے نکال باہر کریں گے۔ صالح ظافر آج یہ منجن لے کے آئے ہیں کہ جناب عمران خان کو بھی پرویز خٹک پارٹی سے نکال کے باقی عہدیداروں کو بھی نکال کے پی ٹی آئی یا پاکستان تحریک انصاف پر قبضہ کر لیں گے۔ وہ الیکشن کمیشن سے کہیں گے کہ یہ ہماری جماعت ہے، اس کے عہدے ہمارے ہیں، تو آپ اسے ہمارے حوالے کر لیں۔ بھائی، ہمیشہ جو گلاب ہوتا ہے، جو گلاب کا پھول ہوتا ہے، اس کو آپ کوئی بھی نام دے لیں وہ گلاب ہی رہتا ہے۔ تحریک انصاف اور عمران خان یک جان دو قالب والی بات ہے۔ آپ جو مرضی باقی ہیلے بہانے کر لیں، میرا نہیں خیال کہ وہ آپ کو چلتے ہوئے دکھائی دیں گے۔ اب کل سوموار ہے تو توشہ خانہ والے معاملے میں ٹرائل بھی شروع ہونا ہے، چونکہ عدالت نے کہا تھا کہ ہم نئی کچہری کے اندر کریں گے۔ دوسری جانب اسلام آباد ہائی کورٹ کے چیف جسٹس پچھلے ہفتے اویلیبل نہیں تھے تو ان کا معاملہ نہیں چل سکا، تو اب اسلام آباد ہائی کورٹ نے جو لوئر کورٹ میں ان کے کیس کو قابل سماعت کیا، اس کو چیلنج کیا، تو اس کو سماعت کے لیے مقرر کر دیا گیا ہے۔ بتایا گیا ہے کہ چیف جسٹس اسلام آباد ہائی کورٹ جسٹس عامر فاروق 17 جولائی یعنی کل کو ان کی درخواست پر سماعت کریں گے۔ بشرا بی بی کی درخواست بھی سماعت کے لیے مقرر ہے۔ تو اب دیکھنا یہ ہے کہ عمران خان بشرا بی بی اسلام آباد آتے ہیں کہ نہیں آتے۔ تو ناظرین اکرام، آپ کی اس ویڈیو کے حوالے سے کیا رائے ہے؟ آپ اپنی رائے کا اظہار کامنٹ سیکشن میں ضرور کیجیے گا۔